बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम शुरू करता हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो सबको फेम अता करने वाला है। पीडीएम जमातों का हुकूमत में आने का सिर्फ एक ही मकसद था और वो मकसद ये था कि किसी भी तरह से हम खान साहब को हटा लें और जो है अपने केसेस और अपने उनके ऊपर जो करप्शन के इल्ज़ाम थे उनको मिटा सके और इन अरोदीदी और नवाज शरीफ के ऊपर जो सज़ा लगाई गई है अदालत की तरफ से, अदालत से मतलब उनको जो सज़ा दी गई है वो सज़ा माफ़ करे। जिस तरह से वो यहाँ अब लंदन में बैठा हुआ है, यहाँ से भाग के पाकिस्तान से झूठ बोल के भाग के लंदन में बैठा हुआ है, यही एक मकसद था नून लीग का और इसमें अपने मफादात शामिल थे पीपल पार्टी के और जीओआई के। क्योंकि जीओआई मजहब के कार्ड इस्तेमाल करता है, नून लीग और पीपल पार्टी जो है इन दोनों को सिर्फ एक ही मसला था और वो मसला सिर्फ अपने केसेस माफ करना और करप्शन के जो उनके ऊपर इल्ज़ाम थे वो ख़त्म करना और इन मिलना, ये उनकी जो है ख्वाब था, ये उनका जो है मकसद था पाकिस्तान में हुकूमत में आने के लिए। लेकिन जिस चीज़ को उन्होंने जवाज़ बनाया था वो चीज़ महंगाई थी। क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब भी कभी जो है लॉन्ग मार्च करते थे, कभी उसके बाद बिलावल आते थे कार पिटाने वाले जो मार्च होती थी, और कभी मरियम नवाज का जो है लॉन्ग मार्च करती थी। इन सब का एक ही मकसद था, इन सब ये जो अभी सियासत में आए हुए हैं बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज, ये इन्होंने अपनी सियासत चमकाना था। लेकिन सियासत चमकाने के लिए इन्होंने खान साहब का जो है एक बना बनाया हुकूमत, अवाम के मैंडेट से आया हुकूमत को उनकी गिराने की कोशिश की, उनके खिलाफ साजिश की। और जो ये जलसे कर रहे थे ये सिर्फ इसलिए कर रहे थे कि किस तरह से ये अपने सियासी दुकान चमकाए और अपने सियासत में आने का जो है एक लोगों को बताए कि हम भी सियासत में आ चुके हैं, हमें भी देख ले, हमने भी मशहूर होना है, हम आपके आने वाले लीडर्स हैं। क्योंकि बिलावल और मरियम नवाज जो है ये दोनों उन बापों की औलाद हैं जिन्होंने कभी एक रुपया हलाल का नहीं कमाया है, और ये जो दो बच्चे हैं ये वो बच्चे हैं जिन्होंने कभी एक मिनट के लिए हलाल कमाई नहीं, हलाल कमाई के लिए उन्होंने काम नहीं किया, एक भी हलाल रुपये नहीं कमाई उन्होंने। यानी ये वो लोग थे, ये अपनी सियासत चमकाने के लिए जलसे किया करते थे। बिलावल अपने कभी सिंध से कभी एक तरफ से इस्लामाबाद की तरफ आ रहा होता था, और जो है नून लीग से जो है मरियम साहिबा अभी अपनी तरफ से आ रही थी, पंजाब से अपने जलसे के लिए आ रही थी। लेकिन खान साहब ने इनके रास्ते में कोई रुकावट नहीं डाली, क्योंकि खान साहब को पता था कि अपनी सियासत चमकाने के लिए आ रही हैं, सियासत चमकाएंगे, तक जाएंगे, वापस खुद जाएंगे अपने पैरों पे, फिर जिस रास्ते से आए हैं उसी रास्ते से वापस जाएंगे। क्योंकि खान साहब को पता था कि ये सिर्फ अपने आप को जो है शो कर रहे हैं, अपनी सियासत चमकाने के लिए सब कुछ कर रहे हैं, इनका जो है कोई ख़ास जवाज़ नहीं, कोई ख़ास मकसद नहीं है। और एक और बात, जो मौलाना फजल रहमान ने महंगाई मार्च किया हुआ था कि इस मुल्क को जो है खान साहब ने डिफ़ॉल्ट पे लेके चले गए हैं, इस मुल्क की मईशत को जो है इन्होंने डबो दिया है, इस मुल्क का बेड़ा इन्होंने गर्क कर दिया है। महंगाई की ये हालत है कि अब आवाम जो है बर्दाश्त नहीं कर सकती। यही चीज़ जवाज़ बनाकर इन्होंने क्या किया, बार बार जज से करते रहे। लेकिन इन सब के बावजूद तो मौलाना फजल रहमान का तो एक ही मकसद था कि अपनी सियासत चमकाने का, वो भी दुकान उन्होंने लगाया था। तो इन सारों ने जो है अपने सियासत चमकाने की भरपूर कोशिश की, लेकिन कोई भी कामयाब नहीं हुआ। आखिर में इनको जब ये पता चला कि अब खान साहब को शिकस्त देना इंतहाई मुश्किल हो गया है, अब किसी भी तरह से हम खान साहब को शिकस्त नहीं दे सकते सियासी लिहाज पर, उन्होंने फिर चूंकि खान साहब ने इनको साफ साफ बताया था अगर आपने इस्लामाबाद आना है तो पूरी शौक से आए, आपके लिए इंतजामात भी हम करेंगे, जो आपके खाने पीने का बंदोबस्त है वो भी आपको हम पहुंचाएंगे, बनी बनाई देके आपको पहुंचाएंगे। लेकिन चूंकि इसमें इन लोगों में इतनी हिम्मत नहीं थी, वो एक खान साहब ही था जिन्होंने 126 रोज़ धरना दिया इस्लामाबाद की सड़कों पर। ये वो एक ही इंसान था, और खान साहब को पता था कि ये सब चीज़ कितनी मुश्किल है, लेकिन इनके बावजूद ये लोग आ रहे थे। फिर खान साहब ने इनको साफ साफ बताया, आप आए अपनी शौक से आए, अपनी शौक पूरी करें, हम आपको जो है इंतजामात भी आपकी करेंगे, आपकी जो है खाना भी हम पहुंचाएंगे। लेकिन इन लोगों से इतना नहीं हो सका, क्योंकि ये सब कुछ जो था एक शो ऑफ के लिए, इन्होंने अपना जो है खुद को शो करना था वो कर लिया, बाकी अपनी जो है अपनी मौत आप सारे मर गए।
اب چونکہ یہ جس چیز کے لیے آئے ہوئے تھے کہ اس ملک میں مہنگائی بہت آئی ہے اور مہنگائی کی وجہ سے جو ہے عوام بہت پریشان ہے، یہی چیز بنا کر انہوں نے پی ٹی آئی کی حکومت گرائی۔ اور اب پاکستان کی معیشت کا جو حال ہے، یقیناً آج ہمارے لیے ایک حیرت کی بات ہے، جس طرح سے آج ہمارے ساتھ کھیلا جا رہا ہے، جس طرح سے ہمارے ساتھ آج ہمارے معیشت کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے، یقیناً یہ ہمارے لیے اور ہماری پوری قوم کے لیے حیرت کی بات ہے جو آج ہمارے ساتھ ہو رہا ہے، اور جو اس ملک کی معیشت کے ساتھ ہوا ہے اور جو ابھی بھی ہو رہا ہے۔ یہ مفتاح اسماعیل کی جو پالیسیاں ہیں، یہ 2017 میں جب یہ اسحاق ڈار چلے گئے تھے اور یہ ہمارے وزیر خزانہ بنے ہوئے تھے، تو اسی وقت انہوں نے آرمی چیف کو بتایا تھا کہ اللہ کرے کہ نون لیگ کی حکومت دوبارہ نہ آئے، کیونکہ اسحاق ڈار نے اس ملک کی معیشت کا بیڑا غرق کر دیا ہے۔ اتنے جو ہیں انہوں نے قرض لیے ہوئے ہیں، اب قرضے جو ہیں ہمیں ادا کرنے کے بعد بھی ہمارے پاس پیسے نہیں ہیں، تو انہوں نے دعا کی تھی کہ اس بار نون لیگ نہ جیتے الیکشن، چونکہ خان صاحب نے انتہائی مشکل حالات میں اس ملک کو سنبھالا، اور پھر انہوں نے 2022-2023 کا جو بجٹ تھا انہوں نے خود پیش کیا، اور جو اکنامک سروے تھے اس میں انہوں نے خود سب کچھ اپنا ایک کتاب بنایا ہوا تھا پوری سال کا 21-22 کا، تو جو پوائنٹس پازیٹیو پھر چلے گئے تھے، یقیناً یہ ہمارے لیے ہمارے پورے ملک کے لیے خوشی کی بات تھی، کیونکہ کورونا کے باوجود اتنی جو ہے پازیٹیو آنا، سب کچھ سارے جو ہے ہمارے انڈیکس اوپر چلے جانا، یہ ہمارے ملک کے لیے انتہائی ایک خوشی کی بات ہے۔ لیکن یہ حکومت آنے کے بعد ہماری معیشت سارا کا سارا ڈوب گیا، ہمارا ایکسپورٹ برباد ہو گئی، ہمارے جو ہے معیشت بیٹھ گئی، ہماری انڈسٹری بیٹھ گئی، مہنگائی 3 گنا بڑھ گئی، بجلی کی قیمتیں بڑھ گئی، پیٹرول ڈیزل کی قیمتیں بڑھ گئی، ایک لیٹر پہ آج 100 روپے ہم اضافی دے رہے ہیں، جس طرح سے خان صاحب کی حکومت میں تھی۔ تو یہ چیز اگر یہ چیز کرنے کے لیے آئی تھی پھر تو ٹھیک ہے، اگر مہنگائی ختم کرنے کے لیے تھے تو یہ ان کو کوئی جگہ ہے کہ مہنگائی آپ نے ختم نہیں کی، آپ نے 3 گنا بڑھا دی۔ اور اس کے اوپر شیخ رشید نے آج ایک زبردست ٹویٹ کیا ہے، انہوں نے بتایا کہ IMF پروگرام کے باوجود ملک ڈیفالٹ کر سکتا ہے، ہنگامی بنیادوں پر $12 بلین کی سرمایہ کاری چاہیے، قرض مل نہیں رہے اور واپس کرنے کی صلاحیت نہیں، IMF کی غلامی سامراج کو سلامی ہمارا مقدر بن گیا ہے، نون لیگ جلد سے کرے تو جائز، عمران خان جلد سے کرے تو ناجائز، آج 2 مقدموں میں بری ہو گیا، 5 مقدمے جاری ہیں۔ یقیناً خان صاحب کے اوپر جو مقدمے بنائے گئے ہیں، یہی اسی سلسلے کی کڑی ہے جو خان صاحب کو پرائم منسٹر کی کرسی سے ہٹا کے ابھی جو ہے ابھی بھی ان کو جو نہیں چھوڑ رہا ہے۔ کسی طرح سے اب ان کو اس خوف میں مبتلا ہو گئے ہیں کہ اگر ہم نے خان صاحب کو ناک آؤٹ نہیں کیا سیاست سے تو یہ ہمارا سارا بھانڈے پھوڑ دے گا اور سب کچھ عوام کے سامنے رکھ دے گا، اور پھر ہم عوام کے سامنے جا بھی نہیں سکیں گے، جس طرح سے یہ اب ہیں کہ عوام کے سامنے جا بھی نہیں سکتے، عوام سے بات بھی نہیں کر سکتے۔ ایک وقت ایسا بھی آئے گا، یقین کرے، ایک وقت ایسا بھی آئے گا کہ یہ لوگ جو ہیں میڈیا میں پریس کانفرنس کرنے کے بھی قابل نہیں رہیں گے، کیونکہ یہ جو عوام ہے سب کچھ جان چکے ہیں، اور جو وہ لوگ جو ابھی ان کی اپنے مفاد کے لیے ان کے قریب جا رہے ہیں، ان سے باتیں کر رہے ہیں، ان کے پاس ہیں، یقیناً پھر ان کے مفادات بھی نہیں پورے ہوں گے تو وہ بھی ان کو چھوڑ جائیں گے، اور وہ وقت زیادہ دور نہیں ہے انشاءاللہ جب ہمارا ملک اپنے پیروں پہ کھڑا ہوگا اور ان سارے جو محرومیاں ہیں ان ساروں کا ایک ایک حساب لیا جائے گا، اور IMF کی طرف سے جو ان کو قرض مل نہیں رہی اور قرض دینے کی جو ہمارے اوپر قرض ہیں وہ قرض ادا کرنے کی ہماری صلاحیت نہیں ہے، تو یہ کچھ مسئلے ہیں، تو دعا ہے کہ ہمارے ملک کے حالات بالکل ٹھیک ہوں۔ اپنی دعاؤں میں تمام مسلمانوں کو ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔